अस्सलाम वालेकुम। अहमद शाह की क्या कहना चाहेंगे, कैसी कंडीशन है उसकी? देखिए अभी वो बेहोश है और तशवीशनाक है सूरत हाल। डॉक्टर साहब से मेरी बात हुई है, जो यहाँ ड्यूटी डॉक्टर साहब है, उनका ये कहना है कि अगर ब्रेन फंक्शन को हम 1 से 15 तक यानी कि 1 से 15 तक हम गिने तो इस वक्त अहमद शाह का जो ब्रेन फंक्शन है वो 10 पे आता है। यानी कि एक आम इंसान अगर 15 पे होता है तो वो इस वक्त 10 पे है। 2/3 आप समझ लें दिमाग की जो इस्तात है वो इस्तेमाल हो रही है। तो ये ज़ाहिर है काबिल तशवीश है, बात इंतहाई तशवीशनाक है ये बात कि क्या हुआ। एक भला चंगा सेहतमंद शख्स जो है उसको कल गिरफ़्तार किया गया और चंद ही घंटों में कल रात से यहाँ इस अस्पताल में है। हमें इसकी मालूमात और जो इन तक रसाई है वो आज चंद घंटे कबल ही मिली है। तो सर कल से मालूमात नहीं मिली, वर्कर बिलखते रहे लेकिन किसी और ने ये नहीं बताया गया, नहीं लेकिन ये आज ही इनको एहसास हुआ कि हमें ये और ख़ानदान को रसाई दें। ख़ानदान के अफराद आए थे लेकिन इस वक्त हमें यहाँ नज़र नहीं आए। उस हवाले से भी इब्हाम है क्या किसी को गिरफ़्तार किया गया है या वो कहाँ चले गए हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम सबसे पहले इनकी सेहत के हवाले से तमाम इंतजामात करें, बाकी बातें बाद की है और हम बिल्कुल हर कानूनी चाराजोई हम करेंगे। किया गया, उनके साथ ज़दोकोब किया गया, इंतहा कर दी जुल्म की, लेकिन किसी ये तमाम मामला कल अदालत के सामने रखा जाएगा। अदालती अहकामात लेकर हम फिर आएंगे, भाई को भी ढूंढेंगे, बाजियाब कराएंगे, लेकिन इस वक्त हमारी पूरी तवज्जो अहमद शाह की सेहत पर है। आप दुआ भी करें। हम डॉक्टर साहब से भी इस्तदा करके आए हैं कि जो भी उनको करना है बिल्कुल करें, बिला खौफ ख़तर करें। हम उनके साथ भी खड़े हैं, मेडिकल अमले के साथ हमने ताउन करना है, अस्पताल में कोई भगदड़ नहीं मचने देनी, ताकि उनकी सेहत जो है उसके हवाले से बेहतरीन जो निगहदाश्त हो सकती है वो हो। मेडिकल टीम मुसलसल ये बात कर रही है कि उन पर कोई ज़दोकोब नहीं हुआ, वो फैसिलिटेट लेकर आएंगे पंजाब पुलिस को कर रहे हैं। देखिए ये जब ये फैसिलिटेट ऐसे हो रहा है, फिर कैसे चलेगा? देखिए जब ये मेडिको लीगल होगी उसके लिए हम कल करेंगे इस्तिता, उससे तमाम सूरत हाल सामने आएगी। हाथों पर मुझे चोट के निशान नज़र आए हैं। अहमद शाह ने हिलने की कोशिश भी की है मेरी मौजूदगी में, उससे हमें कुछ उम्मीद हुई है कि उनका जिस्म जो है वो तवाना है, कम अज़ कम फालज नहीं है। तो उम्मीद करते हैं अगले 8-10 घंटे, मुझे डॉक्टर साहब ने कहा है कि इंतहाई अहम है। तो पुलिस वालों से क्या बात हुई? देखिए पुलिस वाले तो यही कह रहे हैं कि हम ख़ानदान के रास्ते में कोई रुकावट नहीं डालेंगे। पुलिस वालों का ये कहना है, वाज़े उन्होंने बात नहीं की कि ये क्यों हुई स्वेलिंग। हाँ, ये उस हवाले से कोई वाज़े जवाब नहीं मिला। अब तशद्दुद करने वाले मानेंगे उतनी कि हमने तशद्दुद किया। ठीक है, देखिए जाहिर है कि एक जवान शख्स अच्छी सेहत में अगर इस हालत पे पहुंचा है और पुलिस कस्टडी में पहुंचा है तो यहाँ कस्टोडियल टॉर्चर जो है बिल्कुल हमें वाज़े नज़र आ रहा है। तो इस हवाले से बिल्कुल अदालत से रुजू किया जाएगा और तमाम ज़रूरी अहकामात लिए जाएंगे। हम अपने हर वर्कर की निगहदाश्त के लिए उसको के बाद से ये मुसलसल हो रहा है। नहीं जी, अब हम बिल्कुल बारे में आपने कोई अभी तक नहीं। देखिए अब हम यहाँ मौजूद हैं, हम हर वर्कर के पीछे हम जाएंगे, उसका ख्याल रखेंगे, उसके साथ पूरी कुव्वत से खड़े रहेंगे। सर लेकिन कल से तो कोई नहीं आया। हर वर्कर के पीछे आप लोग जाओगे, अभी तक आप लोग देखिए मैं हाजिर हूँ। नहीं जा रहे, यहाँ क्यों आए हुए? देखिए मैं हाजिर हूँ, आपको मैं यकीन दिलाता हूँ। जो हमें पता चल रहा है और हर वर्कर के पीछे हम थानों में गए हैं, पहले हम ज्यादती ना करें। पहले हम अदालत जाएंगे, अदालत से अहकामात लेकर हम वापस आएंगे और बेहतरीन इलाज जो हो सकता है अहमद शाह का वो हम करवाएंगे। और उसके साथ साथ जो भी कानूनी चाराजोई है कस्टोडियल टॉर्चर के हवाले से, यानी कि पुलिस के उकूबत खानों में जो लोगों पर जुल्म किया जाता है उसको हम कौम के सामने लाएंगे और उस हवाले से हम जो हरजाना है या सज़ा है उसकी इस्तदा करेंगे। अगर सर ऐसा कुछ मामला नहीं हुआ है जैसा कि पुलिस और अमला बता रहा है, तो मीडिया को कवरेज से क्यों रोका जा रहा है? क्यों किसी को एक वक्त में ही जाकर ये तमाम वीडियो आवाम को दिखाने की इजाजत नहीं है कि उनके साथ क्यों है? इतना बेबस क्यों है? देखिए आप क्यों हो गए? ठीक है, हम तो बता रहे हैं आपको। रोकने वाले बदमाश हैं, उनको आपको फेस करना है। रुक जाए हम तो फेस कर रहे हैं। देखिए 2 बजे के पहुंचे हुए। एक मिनट। इस तरह पहले मैंने कहा, न्याय साहब ने कहा, राजा साहब ने कहा, इस वक्त मीडिया कवरेज से ज्यादा जरूरी उस बंदे की जिंदगी है। मेरी बात सुनिए, अहमद शाह का इलाज होने इस वक्त वो अस्पताल में है। हमने बड़ी एफर्ट करके अब अस्पताल का रिकॉर्ड चीजें नहीं बता रहे कि कब से हम खप रहे हैं। मुलाकात का शेड्यूल सेट किया। देखिए अस्पताल का अपना एक निजाम है, मीडिया के ऊपर सारी चीजें आ जाएंगी, मेडिकल रिपोर्ट आ जाएगी, वो हम वकला का काम है। मैं जरा गुजारिश करूं, एक चीज़ आप ख्याल रखिए, ये एक अस्पताल है, अस्पताल का एक अपना निज़ाम है, या दीगर भी यहाँ पे मरीज मौजूद हैं। हमने ऐसा कुछ नहीं करना जिससे अस्पताल में भगदड़ मचे और लोगों के लवाहिकीन भी यहाँ पे हैं। लिहाजा आप
اس جو تقدس ہے ایک ہسپتال کا اس کا ہمیں لحاظ رکھنا ہے. سر اندر مت جائیے. دیکھیے ہم نے باہر آ کر آپ کو بات بتا دی ہے, جب میڈیا کو رسائی دی جائے گی تو آپ جائیے گا, لیکن یہاں کوئی دھکم پیل نہیں ہونی چاہیے, کوئی زبردستی نہیں ہونی چاہیے. آپ جہاں کھڑے ہیں ٹھیک کھڑے ہیں, اور ہم آپ سے پارٹی قیادت کی جانب سے جو ہے وہ کال دی گئی ہے کہ تمام کارکنان اپنے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ہسپتال پہنچے. دیکھیں پہنچے, لیکن یکجہتی دکھانے کے لیے ہسپتال پہ آپ نے حملہ تو نہیں نہ کرنا. آپ یہاں باہر ہی کھڑے ہوئیے, ہم آ کر جن کو رسائی دی جا رہی ہے تمام صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں گے, لیکن آپ نے بالکل اپنا جو نظم ہے اس میں کوئی خرابی نہیں آنے دینی. سر میڈیا نہ پہنچے, آپ اندر گئے ہیں, آپ تو ویڈیو بنا کے کم سے کم عوام کو دکھا سکتے ہیں ان کے ساتھ کیا ٹارچر ہوا ہے. دیکھیے ویڈیو میں کوئی بہت زیادہ بات آپ کو نظر نہیں آئے گی. ایک شخص ہے, ایک مریض ہے, وہ اسپتال کے بستر پر لیٹا ہوا ہے, وہ بے ہوشی کے عالم میں ہے. اس کو دیکھ کر آپ کیا کریں گے؟ اس کے جسم کا بھی ایک تقدس ہے. یہ نہیں ضروری کہ ہم ایک مریض جو ہے اس کو اس حالت میں تمام دنیا کو دکھائیں. لہٰذا اس کے چہرے کو دیکھا, چہرے کے اوپر جو ہے یا تو ڈنڈے مارے گئے ہیں یا اس کے چہرے کے اوپر جو ہے وہ ٹھڈے مارے گئے ہیں. دیکھیں میڈیکل لیگل آنے دیجئے, میڈیکل لیگل آنے دیجئے, کل وہ آ جائے گی, اس کو آ جانے دیجئے. اس سے پہلے ہم کوئی افواہ بھی نہیں اڑانا چاہتے. ہمیں بڑے تحمل سے اور نظم و نسق سے اس تمام معاملے کو آگے لے کر چلیں. راج صاحب جس طرح فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں پی ٹی آئی کے کارکنوں کو, ہر وقت ہم دیکھ رہے ہیں, تقریباً 2 سال ہو چکے ہیں, 9 مئی دیکھیے ہم نے تمام چیزیں کر لی. یہ معاملہ آپ ضرور اٹھائیے. یہ بالکل ایک جو فسطائیت کا ماحول ہے اس کو ضرور آپ عوام کے سامنے لائیے. جو لوگوں کی کہانی ہے, آج میں ایک ہماری ورکر ہیں ان کے ہاں گیا ہوا تھا, انہوں نے مجھے بتایا ان کی 20 سال کی بچی کو اٹھایا گیا اس کے کالج کے باہر سے, اور اس کو مرد پولیس افسران نے زد و کوب کیا, چہرے پہ تھپڑ مارے, یہ پوچھنے کے لیے کہ اس کی ماں کہاں ہے. تو یہ کہانیاں ہم مٹنے نہیں دیں گے. ان کہانیوں کو ہم نے زندہ رکھنا ہے, ان واقعات کو ہم نے زندہ رکھنا ہے. کہانیاں لکھنے والے دوبارہ پھر وہی آ گئے ہیں, تو پھر آپ کے ساتھ زد و کوب بھی ہوگا. دیکھیں یہ کہانیاں آپ اور میں بیان کریں گے, ہم ان کہانیوں کے امین ہیں. یہ کہانیاں نہیں ہیں, یہ حقیقت ہے. یہ وہ حقیقت ہے جس سے ہم گزرے ہیں پچھلے 8-10 ماہ. اس حقیقت کو ہم نے محو نہیں ہونے دینا. ہم نے اپنے نظام کو ٹھیک کرنا ہے, جن لوگوں پر گزری ہے ان کو انصاف لے کر دینا ہے, اس لیے ہم حاضر ہیں. سر کیا تختیوں پہ کہانیاں لکھتے رہیں گے یا پھر ہم واقعی میں کچھ کریں گے بھی؟ دیکھیں جو بدماشی کی ہے ان کے خلاف قانون کے مطابق پراپر کاروائی ہوگی. میں بھی دیکھیں ہم کل صبح ہم عدالت میں ہوں گے. اس کیس کو دیکھو گے بیٹا, اس کا MLC ملنے دو. عدالتوں سے امید کی عدالتیں دیکھیں اس کے علاوہ کیا چاہ رہے ہیں آپ کے پاس؟ ہم نے عدالتوں سے ہی احکامات لینے ہیں, ہم نے قانون اور نظم کو قائم رکھنا ہے. ہم کو یہاں افراتفری کرنے نہیں آئے. کورٹ میں موجود تھے, تالے لگ گئے تھے, آپ کو باہر نہیں جانا, آپ کو لگتا ہے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں اس کے علاوہ ہم نے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے, عدالت کے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے, ہم نے عوام کے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے, لیکن ہم نے نظم و نسق کو خراب نہیں کرنا. ہم کوئی تخریب کار قوت نہیں ہے. ہم نے پاکستان کو بنانا ہے, پاکستان کو بگاڑنا نہیں ہے. جو پاکستان میں بگاڑ ہے اس کو ہم نے صحیح کرنا ہے, اس میں اضافہ نہیں کرنا. مردہ ضمیروں کا خواتین بچوں پہ تشدد کے بعد ضمیر نہیں جاگا, کیا اب ہم یہ توقع کر سکتے کہ ان کا ضمیر ایک دم سے جاگ جائے گا؟ بدماش جو ہوتا ہے نا, بدماش معاشرے کا برا آدمی ہوتا ہے, اور آج کی گورنمنٹ معاشرے کی بدترین مثال ہے, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ڈکیتیاں کی ہیں, الیکشن چھینا ہے. الیکشن چھیننے کے بعد حکومت میں آئے ہیں, ان سے انصاف کی توقع نہیں. لیکن پھر بھی ہم وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, تحریک انصاف کے ہم وہ لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ انصاف بذریعہ قانون ہی مانگا جا سکتا ہے, چھینا نہیں جا سکتا. سر یہ اور ہم انشاءاللہ ہی کیوں کیا جا رہا ہے؟ باقی پارٹیاں جلسے بھی یہ بیٹا کیونکہ آپ عوام کی آواز ہے, کیونکہ آپ عوام کی حقیقت ہے. حقیقت کو جھٹلایا جا رہا ہے, حقیقت کو نہیں جھٹلایا جا سکتا. ہم حقیقت کو ظاہر کر کے رہیں گے. جو اس ملک میں ناانصافی ہوئی ہے اس کو ظاہر کریں گے, اس کا تدارک ڈھونڈیں گے. اسی لیے ہم سیاست میں, اور کوئی وجہ نہیں ہے. آپ سے خوفزدہ ہیں لوگ. سر جیسا آپ نے فرمایا خوف زدہ ہیں, عدالتیں تمام چیزیں, دروازے پی ٹی آئی کے لیے تو ایسا لگ رہا ہے بند کر دیے گئے ہیں. تو اس صورت میں کیا کیا جائے گا پی ٹی آئی؟ دیکھیں یہ بہت حد تک آپ کی بات درست ہے, لیکن اس کے باوجود ہم نے اسی نظام کو بہتر کرنا ہے. ہم نے تباہی نہیں پیدا کرنی. ہم اسی نظام کو انشاءاللہ اپنے ووٹ کی طاقت سے, اپنے عزم کی طاقت سے سدھاریں گے. لیکن میں سلمان اکرم, ایک منٹ بیٹا بات سننا. وہ اپنی طاقت کو زائل مت ہونے دیں. آپ کھڑے رہیے. سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات کو میں بڑا کرتے ہوئے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سب سے بڑی طاقت ہو اس ملک کی, اس دنیا کی آپ سب سے بڑی طاقت ہو. جدھر ظلم ہو, جدھر بدمعاشی ہو, جدھر گنڈا گردی ہو, آپ اگر آواز اٹھائیں گے الیکٹرانک میڈیا پہ, پرنٹ میڈیا پہ,
तो ये कानून को ना भी माने, ये कानून के आगे हम बिल्कुल बेबस हुए बैठे हैं, क्योंकि इन्होंने कानून को एक साइड पे रख दिया। तो मेरे भाइयों, आपकी आवाज़ बहुत ताकत रखती है, जिधर भी जुल्म हो आप जरूर मीडिया पर उस आवाज़ को। सलमान साहब, आपसे लास्ट क्वेश्चन ये कि हमने देखा कि जहां भी जो जुल्म हो रहा है आप वहां पहुंच रहे हैं, लेकिन कल जो जुल्म हुआ हाई कोर्ट के सामने हमने देखा कि लीडरशिप भाग रही थी, आपके अलावा या अबूजर नियाजी साहब या राना साहब उधर मौजूद थे, बाकी लोग आते थे, लीडर को छोड़ते थे, डंडे पड़ रहे थे और खुद चले जाते थे। ये आजम खान नियाजी साहब ने भी किया कि मुझे जाने दें, और लीडर्स डंडे खा रहे हैं, तो इस पर क्या कहेंगे? देखिए, हमें अपने आप को भी ठीक करना है, हमें हिम्मत दिखानी है, हमें अज़म दिखाना है, यही मेरी आपसे इस्तदा है। देखिए, ये एक काफिला है जो चल रहा है, इस काफिले में लोग जुड़ते जा रहे हैं, ये काफिला बड़े से बड़ा होता जा रहा है और इंशाअल्लाह हम इंसाफ की मंजिल तक पहुंचेंगे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। सलमान अकरम राजा साहब की आपने